वजीर आजम शहबाज शरीफ ने लाहौर में बाब पाकिस्तान का संगे बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में नैब पर सख्त तनकीद की। बोले, मेरी दुआ है कि नैब अकूबत खाने में दुश्मन भी ना जाए। नैब ने कभी बाब पाकिस्तान मंसूबे में गबन करने वालों का एहतसाब क्यों ना किया। माजी में इंसाफ का कत्ल किया गया। बाब पाकिस्तान मंसूबे को बेदर्दी से खराब किया गया। अरबों रुपए दफन हो चुके। मेरी हमेशा के लिए दुआ है कि नैब के अकूबत खाने में कोई ना जाए, क्योंकि पर जो नाइंसाफी रवा रखी गई, जहाँ पर इंसाफ का जहाँ पर वो कत्लेआम हुआ पिछले अदवार में, तो दुश्मन भी नैब के अकूबत खाने में ना जाए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि बेगुनाह लोगों को, उनको तो चुन चुन कर दीवार से लगाया गया और उनको नैब के अकूबत खानों में उनको भिजवाया गया। ये मंसूबा जहां पर अरबों रुपए का गबन हो गया, क्या नैब ने उनको बुलाकर पूछा भी? लेकिन आज मैं इस तारीखी मुकाम पर और तारीखी मंसूबे के हवाले से बात ये करना चाहता हूं कि किस बेदर्दी और बेरहमी से इस मंसूबे को मौखर किया गया, तबाह किया गया और अरबों रुपए पाकिस्तान के गबन चुके। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इमरान खान ने एक बार फिर 2008 में शौकत खानम के $3 मिलियन से सरमायाकारी का एतराफ़ कर लिया और कहा कि 2015 में ये रकम अस्पताल को वापस कर दी गई। इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में इमरान खान की जानिब से लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ के खिलाफ हत्या के इज्जत केस की समाअत हुई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हुए। ख्वाजा आसिफ के वकील ने चेयरमैन पीटीआई पर जरा की तो इमरान खान ने अपने बयान में एतराफ़ करते हुए बताया कि ये बात दुरुस्त है कि 2008 में $3 मिलियन की सरमायाकारी की। ये रकम 7 साल HBG ग्रुप के पास रही और 2015 में शौकत खानम को वापस दे दी गई थी। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने कहा कि HBG ग्रुप के चीफ एग्जीक्यूटिव इम्तियाज हैदरी हैं और वो भी सरमायाकारी की मंजूरी देने वाली कमेटी में शामिल थे, लेकिन उन्होंने जाती फायदे के लिए सरमायाकारी की मंजूरी नहीं दी थी। बोर्ड मीटिंग्स में इस सरमायाकारी से मुतल्लिक बात हुई थी। ख्वाजा आसिफ को लीगल नोटिस भेजते वक्त सरमायाकारी की रकम वापस नहीं आई थी। मालूम नहीं कि इम्तियाज हैदरी पीटीआई के डोनर्स भी थे या नहीं। शौकत खानम अस्पताल के लिए मुतादिद समंदर पार पाकिस्तानी डोनेशन देते हैं। मुझे नहीं मालूम कि इंडोमेंट फंड बोर्ड को कब बनाया गया। मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि इंडोमेंट फंड बोर्ड 90 की दहाई में बनाया गया था। ख्वाजा आसिफ के वकील ने कहा कि 2005 में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स मीटिंग में आपने कहा था कि इंडोमेंट फंड बोर्ड अभी नहीं बनाया और अब कह रहे हैं कि 90 की दहाई में बनाया गया था। ख्वाजा आसिफ के वकील ने इमरान खान से सवाल किया, क्या ऑफशोर कंपनीज में सरमायाकारी का आपको मालूम है? इमरान खान का अपने जवाब में कहना था कि शौकत खानम अस्पताल के फैसलों का मुझे मालूम नहीं। शौकत खानम अस्पताल के माली फैसलों की ऑडिट रिपोर्ट होती है। अस्पताल का बोर्ड मुझसे पूछकर फैसले नहीं करता। अब मालूम हुआ है 2 ऑफशोर कंपनीज में शौकत खानम अस्पताल का पैसा इन्वेस्ट किया गया। कमीशन 90 रोज की आईनी मुद्दत में पंजाब में इंतखाबात की तारीख दे। लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब में इलेक्शन कराने की दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जवाद हसन ने पंजाब में इलेक्शन की तारीख न देने के खिलाफ पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी असद उमर समेत दीगर की दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी किया। तहरीरी फैसले में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन पंजाब असेंबली के लिए फौरी इलेक्शन की तारीख का ऐलान करे और गवर्नर से मुशावरत के बाद नोटिफिकेशन जारी करे। अदालत का तहरीरी फैसले में कहना है कि यकीनी बनाया जाए कि आइन में दी गई 90 दिन की मुद्दत से तजावुज न हो। ये कहा जा सकता है कि आइन में इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात कराने का इख्तियार है। फैसले में कहा गया है कि पेनम्बरा डॉक्ट्राइन के तहत आइन की किसी एक शिक को अकेले नहीं पढ़ना चाहिए। पेनम्बरा डॉक्ट्राइन के तहत सियाको सबाक और आइन के उसूलों को मुकम्मल देखना चाहिए। अदालती फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन की जनरल इलेक्शन की तारीख देने की जिम्मेदारी पेनम्बरा के तहत आइन और इलेक्शन कमीशन कानून के मुताबिक है। आर्टिकल 224(2) में ये नहीं लिखा कि अगर असेंबली खुद तहलील हो जाए तो तारीख देने का इख्तियार किसे है, इसीलिए इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात को देखना होगा। तहरीरी फैसले में कहा गया है कि आर्टिकल 218(3) के तहत इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। आर्टिकल 219(d) के तहत कौमी और सूबाई असेंबलियों के इलेक्शन कराने का चार्ज इलेक्शन कमीशन के पास है। फैसले में मजीद कहा गया है कि किसी फरीक ने इनकार नहीं किया कि आइन में इलेक्शन करवाने की मुद्दत 90 दिन है। इख्तिलाफ इलेक्शन की तारीख देने पर है।
تحریک انصاف اسد قیصر نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آئین کو بچانے کے لیے بڑا اقدام ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے اپنے حلف کے ساتھ انصاف کیا۔ پشاور ہائی کورٹ میں بھی انتخابات کے انعقاد کے لیے کیس دائر کر رکھا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر 90 دن میں انتخابات نہ کرائے گئے تو آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس کی خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ اور ہائی کورٹ کے فیصلے کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئین کو بچانے کے لیے ایک بہت بڑا اقدام ہے۔ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو کہ انہوں نے اپنا قانونی اور اپنے حلف کے ساتھ انصاف کیا ہے اور اپنے ملک کو بچانے میں بہت اہم ڈیسیجن دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ ملک کی تاریخ میں ایک اہم ترین فیصلہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم نے پشاور ہائی کورٹ میں بھی کیس داخل کیا ہوا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ 90 دن کے اندر انتخابات آئین کے عین مطابق ہے۔ اگر 90 دن کے اندر انتخابات نہیں ہوتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آئین کی وائلیشن کریں گے، اور کسی طور پر ہم یہ برداشت نہیں کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا کہ پی ٹی ایم حکومت کو دباؤ دینے کے لیے معاشی ایمرجنسی لگانے کی گفتگو ہو رہی ہے۔ معاشی ایمرجنسی لگی تو اس کے شدید سیکیورٹی اثرات ہوں گے۔ ہمارا ایٹمی پروگرام دشمنوں کے پروپیگنڈے کا مرکز ہوگا اور آزادی محض رسمی ہوگی۔ احمقانہ پالیسیوں پر ضد کر کے ملک کی سالمیت کو داؤ پر لگایا جا رہا ہے۔ انتخابات کروا کے حکومت منتخب لوگوں کو ٹرانسفر کی جائے۔ ملک کے مستقبل سے کھیلنا بند ہونا چاہیے۔ اداروں کے خلاف بغاوت پر اکسانے کا کیس تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کی بریت کی درخواست مسترد۔ شہباز گل پر 27 فروری کو فرد جرم عائد کی جائے گی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ مری نے کار سرکار میں مداخلت اور پولیس کو دھمکیاں دینے کے کیس میں شیخ رشید کی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے سربراہ عوامی مسلم لیگ کو 50,000 کے مچلکے جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ مری محمد ذیشان نے شیخ رشید کی ضمانت منظور کی۔ شیخ رشید احمد کی جانب سے سردار عبدالرزاق خان اور شہباز خان عدالت میں پیش ہوئے۔ شیخ رشید کی درخواست ضمانت پر دلائل کے بعد عدالت کے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ تھانہ مری میں شیخ رشید کے خلاف اسلام آباد پولیس کی مدعیت میں 2 فروری کو مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ سربراہ عوامی مسلم شیخ رشید کے N62 راولپنڈی سے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ ریٹرننگ آفیسر نے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد کو اسکروٹنی عمل میں شامل ہونے کے لیے طلب کیا تھا۔ جیل حکام نے انہیں پیش نہیں کیا۔ جیل ذرائع کا کہنا تھا کہ RON62 کی جانب سے شیخ رشید کو پیش کرنے کی ہدایات تھی۔ RO کی جانب سے جاری ہدایت میں واضح ڈائریکشن نہیں تھی۔ شیخ رشید کے نمائندے شیخ راشد شفیق RO نوشین اسرار کے سامنے پیش ہوئے۔ شیخ رشید کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ 13 فروری تک اعتراضات داخل کیے جا سکتے ہیں۔ ابھی تک شیخ رشید کے کاغذات نامزدگی پر کوئی اعتراض نہیں آیا۔ شیخ راشد شفیق نے کہا ہے مری سے واپسی پر رات شیخ رشید کو کسی سے ملوانے لے کر گئے، وفاداریاں تبدیل کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ شیخ صاحب نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ ہوں۔ رات 7 بجے جیل سے فون آیا کہ ہم شیخ رشید کو پیش نہیں کر رہے۔ منی لانڈرنگ کیس میں وزیر اعظم شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز کی بریت کی درخواست پر دلائل کی استدعا منظور کر لی گئی۔ وزیر اعظم کے بیٹے سلمان شہباز کے خلاف اسپیشل سینٹرل عدالت لاہور میں منی لانڈرنگ کیس کی سماعت ہوئی۔ سلمان شہباز نے عدالت میں پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی۔ FIA نے گواہوں سے متعلق نئی رپورٹ عدالت میں پیش کر دی۔ سلمان شہباز کے وکیل نے بریت کی درخواست پر دلائل دینے کے لیے مہلت مانگ لی، جسے عدالت نے منظور کرتے ہوئے سماعت 4 مارچ تک ملتوی کر دی ہے۔ بات کریں سیاسی خبروں کے حوالے سے اور آپ کو بتائیں وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ نون لیگ کے دور میں ریکارڈ ترقیاتی کام ہوئے۔ ہماری حکومت کے بعد دیگر حکومتوں نے منصوبوں پر کام نہیں کیا۔ 110 کروڑ روپے باب پاکستان منصوبے میں دفن ہو چکے۔ شہباز شریف کے دور میں پارکس اور سڑکوں کے منصوبے لگے۔ 98 میں وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب پہلی بار یہاں تشریف لائے، 'سارے منصوبے کا جائزہ لیا اور اس کو
शुरू करने के अहकामात जारी किए। 99 में हम फिर रुखसत हो गए और जहां काम छोड़ा था वहीं बाकी रह गया। उसके बाद आने वालों ने इस मंसूबे का हशर कर दिया और 110 करोड़ रुपए सरकार के, रियासत के खजाने के इस मंसूबे में दफन हो चुके हैं। और यहाँ एक ऐसा कंक्रीट और सीमेंट का एक इनकम्प्लीट स्ट्रक्चर खड़ा किया जो शायद जिसका कोई मकसद नहीं था। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल असद उमर ने सियासी मुखालिफिन पर तनकीद करते हुए कहा है कि आइन में 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने का लिखा हुआ है। लाहौर हाई कोर्ट ने 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने का दो टूक फैसला सुना दिया। इस सब के बावजूद खदशा है कि ये इलेक्शन से भागेंगे। अगर ऐसा किया तो ये आइन और अदालत के फैसले से इनहराफ होगा। इनके गैर आइनी इकदाम मुल्क की बुनियादें हिलाने के मुतरादिफ कौम का इस निज़ाम से अब एतमाद उठ गया है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने सियासतदानों पर तनकीद करते हुए कहा कि इमरान खान, शहबाज शरीफ, शौकत तरीन, यूसुफ रजा गिलानी ने तोशाखाने को भी नहीं छोड़ा। लोगों को एतमाद अब नहीं रहा है। वादा खिलाफी को हुक्मरानों ने यू टर्न का नाम दे दिया। आज मुल्क की मईशत खराब है, दिफा की हालत ये है कि धमाके हो रहे हैं। अगर इंसाफ का निज़ाम ठीक हो तो मुल्क बेहतर हो सकता है। हुक्मरानों ने यू टर्न का नाम दिया है और बेशर्मी के इंतहा है। कहते हैं कि जो जितना बड़ा लीडर होते हैं उतना ही बड़ा यू टर्न लेता है। इन लोगों के साथ जो आप लोगों ने अमानतें रखी हैं, यानी तोशाखाना तक इन्होंने नहीं छोड़ा। न इमरान खान ने छोड़ा, न शहबाज शरीफ ने छोड़ा, न नवाज शरीफ ने छोड़ा, न शौकत अजीज ने छोड़ा। जिसको जितना मौका मिला है सब ने आपकी अमानतों को लूटा है। इन लोगों के होते हुए आप मुझे बताएं हमें और किस दुश्मन की जरूरत है। हमारे ये हुक्मरान पीपल पार्टी, पीडीएम और पीटीआई ये माशी तौर पर भी नाकाम हो गए हैं। अपने लिए, अपने बच्चों के लिए एक ऐसी जमात का इंतखाब करे जो सबसे पहली बात यह है कि करप्शन फ्री हो, जिसका अपना दामन साफ हो। अब करप्शन फ्री जमात इस मुल्क में सिर्फ और सिर्फ जमात। मजीद खबरें ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून का तंजीमी कन्वेंशन कुछ देर बाद शुरू होगा। सीनियर नायब सदर और पार्टी चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज तंजीमी कन्वेंशन से खिताब करेंगी। इस हवाले से मजीद तफसीलात भी जानेंगे। ऑन शराजी से ऑन बताएगा क्या तैयारियां कर ली गई हैं। ऑन से तफसीलात भी जानेंगे। हमारे नाजरीन को आगाह कर देते हैं कि इस्लामाबाद में नून लीग का तंजीमी कन्वेंशन है। सीनियर नायब सदर मरियम नवाज खिताब करेंगी। मुस्लिम लीग नून का तंजीमी कन्वेंशन कुछ देर बाद शुरू होगा। सीनियर नायब सदर और पार्टी चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज तंजीमी कन्वेंशन से खिताब करेंगी। ऑन ने हमें एक बार फिर से ज्वाइन किया है। ऑन बताएगा कैसी तैयारियां हैं और कब तक शुरू होगा ये, कब तक मरियम नवाज आएंगी? जी देखिए, बिल्कुल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ये तंजीमी कन्वेंशन है जिससे खसूसी तौर पे जो चीफ ऑर्गेनाइज़र और सीनियर नायब सदर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरियम नवाज़ वो खिताब करेंगी। टाइम बताया गया था 2 बजे का और मरियम नवाज़ कन्वेंशन स्टार्ट 2 बजे होना था। मरियम नवाज़ ने यहाँ पे जो है 2:30 बजे तक पहुँचना था, लेकिन अभी तक मरियम नवाज़ यहाँ पे नहीं पहुँची है। ताहम मुस्लिम लीग नून की मकामी और मरकज़ी क़यादत के लोग यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। लोग टोलियों की शक्ल में आ रहे हैं, नारे लगा रहे हैं। ये मुस्लिम लीग नून का मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है इस्लामाबाद में, जहाँ पे ये अहम जो है वो जलसा किया जा रहा है। इसके साथ साथ बताता चलूँ कि कल भी मरियम नवाज़ यहीं पे मौजूद होगी। वो जो है एक और अहम इजलास होगा तंजीमी, उस हवाले से गुफ्तगू करेगी। साथ में सोशल मीडिया की टीम के साथ भी मुलाकात की जाएगी। मरियम नवाज़ की कल एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मुस्लिम लीग नून के ज़राए बता रहे हैं कि वो भी करेंगी, जिसमें वो कुछ अहम जो चीज़ें सामने लाएंगी। और उसके साथ साथ अभी मरियम नवाज़ ने अब से थोड़ी देर पहले जो है बताया जा रहा है कि उनकी मुलाकात जो है साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी के साथ जो है मुमकिन तौर पे हो सकती है। और क्योंकि शाहिद खान अब्बासी के मुख्तलिफ़ किस्म की रिजर्वेशंस हैं तो वो उन रिजर्वेशंस को दूर करेंगी। ये वो जगह है, यहाँ से जो है वो काफ़िले जा रहे हैं और बिल्कुल मेरे फ्रंट वाली साइड पे, यानी हमारे कैमरे की अकब वाली साइड पे ये पंडाल बनाया गया है जिसमें सैकड़ों की तादाद में कुर्सियाँ लगाई गई हैं। ताहम ये ज़रूर है कि मीडिया
کو پنڈال کے اندر سے رپورٹنگ کرنے کی اجازت نہیں ہے. میڈیا کو جو ہے وہ کلین فیڈ دی گئی ہے کہ جو بھی پنڈال کے اندر تقریریں ہوں گی, چاہے وہ مریم نواز کریں گے یا دیگر رہنما کریں گے, وہ تقریریں اس کلین فیڈ کے ذریعے جو ہے وہ میڈیا نشر کر سکے گا. تاہم پرائیویٹ چینلز کے کیمرے اندر نہیں جا سکتے. اور یہ بتائے گا, آپ نے کل کے اجلاس کے بارے میں ذکر کیا ہے, تو اس اجلاس کے حوالے سے آگاہ کر دیجیے گا کہ اس کا ایجنڈا کیا ہوگا, کن کن امور پر بات چیت ہوگی کل کے اجلاس میں؟ جو کل کا اجلاس ہے وہ اسلام آباد کی مقامی تنظیم کے حوالے سے اسپیسیفک ہے, کیونکہ اسلام آباد میں آگے بلدیاتی انتخابات بھی آ رہے ہیں. مریم نواز کو نئی یہ ذمہ داریاں ملی ہیں, کیونکہ اس سے قبل مریم نواز, کیونکہ جب سارے یہ معاملات طے ہو رہے تھے بلدیاتی انتخابات کے ٹکٹس کے, تو مریم نواز یہاں پہ موجود نہیں تھی, وہ لندن میں تھی. تو جب وہ واپس یہاں پہ آئی ہے تو نئے سرے سے چیزوں کا آرگنائز کر رہی ہیں, جو مختلف گروپنگ ہوئی ہے ان سے ملاقات کر رہی ہے مختلف جگہوں پہ, یعنی رہنما آپس میں کوئی ان کا تال میل اتنا اچھا نہیں ہے, ان سے ملاقاتیں کر رہی ہیں. تو یہ اسپیسیفک تنظیمی اجلاس ہوگا مسلم لیگ نون کا, جس کا تعلق جو ہے وہ اسلام آباد کے معاملات سے ہوگا, جس کی وہ کل صدارت کریں گے. اچھا ساتھ اور یہ بھی بتا دیجیے گا, یہ جو آج تنظیمی کنونشن اب سے کچھ دیر بعد شروع ہوگا, مریم نواز کے علاوہ پارٹی کے اور کون کون سے رہنما موجود ہیں؟ جی, اس وقت پارٹی کے رہنماؤں کی بات کریں تو مختلف وفاقی وزراء, اسلام آباد کے جو یہاں کے لوکل ذمہ داران ہیں, ڈاکٹر طارق فضل چودھری ہوں یا ان کے ساتھ دیگر جو وفاقی وزراء ہوں, وہ یہاں پہ اس وقت موجود ہیں. تاہم مریم نواز کا قافلہ بھی اب ہمارے عقب میں جو ہے وہ آ چکا ہے. اب سے تھوڑی دیر بعد مریم نواز بھی پنڈال میں داخل ہوں گی, اور اسی لیے بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں پنڈال سے باہر کی طرف آ گئے ہیں اور وہ مریم نواز کو ریسیو کریں گے. مریم نواز کو ریسیو کرنے کے لیے باقاعدہ طور پہ ڈھول اور اس کے ساتھ ساتھ گھوڑ سوار اور ایک روایتی انداز جو ہوتا ہے, کیونکہ مریم نواز لندن سے واپسی کے بعد پہلی بار یہاں پہ اسلام آباد والے سیکریٹریٹ میں آ رہی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے, تو ان کے استقبال کے لیے روایتی طریقہ اپنایا گیا. مریم نواز کا جو قافلہ ہے وہ اس وقت بالکل قریب پہنچ چکا ہے, اور اب سے تھوڑی دیر بعد وہ اسی راستے سے گزر کے جو ہے وہ پنڈال کی طرف جائیں گے. تھوڑی دیر بعد مریم نواز آئیں گی, اور آپ ہمیں تفصیلاً بتا رہے تھے اس حوالے سے. اس سے پہلے بھی مریم نواز نے بہاولپور ڈویژن اور ایبٹ آباد میں تنظیمی کنونشنز بھی کی ہیں, اس کے بھی دورے کر چکی ہیں. بہت شکریہ اون شرازی, آپ ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار سے مشیر امور کشمیر گلگت بلتستان قمر زمان کائرہ نے ملاقات کی ہے. ملاقات میں ملک کی معاشی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملاقات میں گلگت بلتستان کے لیے گندم سبسڈی کے بارے میں بھی تفصیلی گفتگو کی گئی ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے, الیکشن کمیشن دباؤ میں آئے بغیر ملتوی شدہ 11 نشستوں پر شیڈول کا اعلان کرے. منتخب چیئرمین وائس چیئرمین سے خلف لیا جائے تاکہ عوامی مسائل حل ہو. مخصوص نشستوں پر انتخاب کرایا جائے تاکہ انتخابی مراحل آگے بڑھیں. 6 یوسیز کا فوری فیصلہ کیا جائے, جن کے فارم 11 اور 12 ہمارے پاس موجود ہے. عوامی مینڈیٹ اور اپنی ایک سیٹ اور ووٹ کا تحفظ کریں گے. انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ حکومت کے عزائم کسی سے بھی ڈھکے چھپے نہیں ہیں. ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ کراچی اور حیدرآباد کے لیے کام کرنے کا وقت ہے. بلدیاتی انتخابات کی بائیکاٹ کا پھل ملنے والا ہے. کراچی کے لوگوں کو بہت جلد خوشخبری ملنے والی ہے. کوٹا سسٹم جس کے اوپر پارٹی بنی تھی وہ اپنی بدترین شکل میں موجود ہے. پہلے کوٹے پہ کوٹا مل جاتا تھا, اب اس کوٹے پہ بھی کوٹا نہیں ملتا. یہ جو 40% شہروں کا کوٹا ہے اس کوٹے پہ بھی جعلی ڈومیسائل بن کے, تو بھئی کس کو بلیم دیں؟ آپ کو جان دے دی, آپ کو کھالے دے دی, آپ کو ووٹ دے دی, آپ کو گورنر بنا دیا, آپ کو وزیر بنا دیا, اب اور کیا؟ سب کے ساتھ چوروں کا ٹولہ ہے باس, سب کے ساتھ چوروں کا ٹولہ ہے. کوئی بھی حاجی پرہیزگار نہیں ہے یہاں پر کہ وہ بولے جی میں بالکل جو ہے وہ سپر ہیومن بینگ ہوں, فلاں تو جو ہے بالکل جو ہے وہ 2 نمبر ہے. اب تو پروو ہو گیا کہ سب کو باری مل گئی, کسی نے کچھ بھی نہیں کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب بھی اپنا دل بڑا کریں, نواز شریف صاحب بھی اپنا دل بڑا کریں, زرداری صاحب بھی اپنا دل بڑا کریں, یہ بڑی پارٹیوں کے مولانا فضل الرحمان صاحب اپنا دل بڑا کریں, اور یار بیٹھیں آپس میں, واک ان کریں, چھوڑ دیں یہ تلخ باتوں کو کرنا. میں سمجھتا ہوں ملک کھڑا ہو جائے گا, لوگ کھڑے ہو جائیں گے, لوگوں کو یہ تکلیف برداشت کرنا آسان ہو جائے گی. لوگ یہ ملک کے اندر یہ تکلیف برداشت کرنا, یہ مہنگائی کا بم جو ان کے اوپر گرا ہوا ہے, خدا کی قسم لوگ اگر اپنے لیڈروں کو دیکھیں گے کہ ہاں یہ ہمارے لیے ایک ہو کر بیٹھے ہیں, تو لوگ یہ سہ جائیں گے آرام سے. یہ برا ٹائم جو ہے وہ گزر جائے گا انشاءاللہ تعالی.
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त। पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम के मुतालबात मानने का ग्रीन सिग्नल दे दिया। गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी का किरदार अदा करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक एमक्यूएम खालिद मकबूल सदीकी और कामरान टेसूरी के दरमियान राब्ता हुआ है। शाहिद इजाज़ ने हमें ज्वाइन किया। शाहिद बताइएगा, मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त हुई है? हाँ देखिए, एमक्यूएम का जो 12 फरवरी का धरना और पीपल्स पार्टी से मुलाकात का मामला, गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी का किरदार अदा करने का फैसला कर लिया गया। एमक्यूएम खालिद मकबूल सिद्दीकी और कामरान टेसूरी के दरमियान राब्ता हुआ, जिसमें गवर्नर सिंह 5 बजे एमक्यूएम बहादुराबाद के मरकज पहुंचेंगे। गवर्नर सिंह ने एमक्यूएम का एड्रेस से मुलाकात में इनके तहफ़्फ़ुज़ात सुनेंगे, जिसमें जरा को ये भी कहना है कि गवर्नर सिंह एमक्यूएम के धरने से गुज़िश्ता रोज पीपल्स पार्टी से होने वाली मुलाकात पर बातचीत भी करेंगे, जिसमें पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त भी सामने आ रही है, जिसमें गवर्नर एमक्यूएम क्यादत से ये धरना मौखर करने की दरख्वास्त भी करेंगे, जिसमें पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम के मुतालबात मानने का ग्रीन सिग्नल भी इस वक्त दे दिया है। जी बहुत शुक्रिया शाहिद, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। इसी के साथ सच न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज़।